हेलो गाइस, वी आर बैक अगेन विद अ न्यू वीडियो। हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके बताएं कैसे हैं आप लोग। आज हम क्या देखने वाले हैं जरा बताएंगे आप? मोस्ट अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग स्टोरी ऑफ अ पागल गुमनाम हीरो, आईएसआई का गुमनाम हीरो। चले वीडियो देखते हैं। मतलब कि आईएसआई का गुमनाम हीरो, पागल गुमनाम हीरो, इसका क्या मतलब है देखते हैं। वीडियो की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि ये वीडियो देखो। हमने कहा चलो देखते हैं ये आईएसआई का पागल कौन था और ये पागल मतलब क्यों कहा होगा। गुमनाम हीरो भी कह रहे, पागल भी कह रहे, इसका मुझे मतलब समझ नहीं आया। वीडियो देखते हैं, वीडियो के बाद पता चलेगा। वीडियो वाले आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उनको सब्सक्राइब कर लेना। Here we go। क्यों किया भाई? द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो के आगाज से पहले आप लोगों से दरखास्त है कि नए शामिल होने वाले साथी पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस दिलचस्प मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये अगस्त 2009 का एक गर्म तरीन दिन था जब मैंने उस शख्स को पहली बार देखा। वो शख्स तपती सड़क पर रेंगता हुआ दुकानों के सामने भीख मांगते हुए एक बड़े से प्लाजे के सामने आकर डेरा डाल लेता। पसीने से शराबूर, कभी लंगड़ाता तो कभी गिर जाता, कभी बैठ जाता तो कभी रेंगने लगता। कई दिन वो भूखा प्यासा वहीं पड़ा रहता। उसके चेहरे से हैरानी और वीरानी के अलावा बला की मजलूमियत टपकती थी। उसका हुलिया देखकर इंसान कराहत महसूस करता। बिखरे बाल, दाढ़ी बड़ी हुई, जिस्म पर मैल के धब्बे, फटे हुए जूते, मैले कुचैले कपड़े उसकी शख्सियत का खासा थे। वो रोजाना एक मखसूस टाइम पर दुकानों के सामने से होता हुआ प्लाजे के ऐन सामने आ बैठता, गोया जैसे ये उसकी जॉब हो। उसे इस हाल में देखकर मेरा दिल तकलीफ से कड़ सा जाता। मैं सोचता ये कौन है, कैसी मजबूरी उसे ये काम करने पर उकसाती है। जाने इस शख्स के घर में कितने अफराद होंगे, क्या ये गुर्बत और अफलास का मारा है? ऐसे कई सवालात रोज मुझे उस शख्स की जानिब मायल करते। जिस दोपहर की शदीद गर्मी में कोई शख्स घर से निकलना गवारा नहीं करता, वो उस तपती धूप में यूं ही सड़क पर बैठा रहता। दिन भर वो अपने मखसूस अंदाज में लेटा रहता, कभी सर उठाकर इधर उधर देखता और फिर से किसी और जहां में गुम हो जाता। उसकी कई हरकत समझ से बालातर थी। उसकी आंखों में एक चमक हरदम मौजूद रहती। वो सुबह नमूदार होता और शाम के वक्त रेंगते हुए वापस अपने आशियाने को चल देता। जहां वो रोज आकर बैठता था, उस सड़क के दूसरे सिमत एक प्लाजा मौजूद था। प्लाजे के अतराफ चंद मकानात भी थे। वो शख्स दिन भर सामने मौजूद प्लाजे को टिकटिकी बांधकर देखता रहता। कई महीने गुजर जाने के बावजूद भी उस शख्स ने छुट्टी नहीं की। वो हर रोज ही मुझे सड़क पर मिलता, यहाँ तक कि रमजान के बाद ईद के अयाम में भी वो उसी जगह दिखाई दिया। बारिश के दिनों में उसे सड़क के किनारे देखकर दिल पसीज जाता। दिल में यह ख्याल आता कि आखिर ये शख्स है कौन। रोज रोज इसका चेहरा देखने से दिल पर नक्श सा छप गया। अक्सर औकात में तन्हाई में लाशऊरी तौर पर उसको याद कर लेता। उस भिखारी की असलियत जानने के लिए दिल में जुस्तजू पैदा होती, मगर मसरूफियत की वजह से कभी इसको अमली जामा न पहना सका। बारिशें गुजर गईं, सर्दी के मौसम ने अंगड़ाई ली, लेकिन अब भी वो पागल अपनी ड्यूटी अंजाम देने सड़क के किनारे पर मौजूद रहता। रफ्ता रफ्ता मुझे ये यकीन हो चला कि इस शख्स का इस दुनिया में कोई नहीं, या फिर ये हकीकत में एक पागल है। उसी प्लाजे में आफिस होने की वजह से मेरी मुलाकात उस पागल से रोज होती। उसके करीब से गुजरते हुए मैं उसे कुछ पैसे दे देता ताकि इसकी जरूरियात मुकम्मल हो सके। रोजाना उसे देखते हुए मुझे ये महसूस हुआ कि उसकी आंखें प्लाजे के एक मखसूस हिस्से पर जमी रहती हैं। वो कई घंटे पलक तक न झपकता। दिन के किसी भी पहर मेरा गुजर वहां से होता तो वो शख्स वहीं दिखाई देता। एक दफा रात के वक्त इत्तफाकन मुझे उसी रास्ते से होकर एक दोस्त के यहाँ जाना था। मैं जैसे ही प्लाजे के करीब पहुंचा, मुझे वही भिखारी सड़क के किनारे लेटा दिखाई दिया। चूंकि ये जनवरी की 15 तारीख थी, सर्दी के सख्त झोंके इंसान को जमा रहे थे और मैं कार के हीटर में भी ठंड महसूस कर रहा था। उस पर नजर पड़ते ही मैं चौंक गया, क्योंकि उसके जिस्म पर एक मामूली चादर के सिवा कुछ न था। मैं करीब गया तो देखा कि यह पागल यूं ही प्लाजे पर नजरें जमाए बैठा था। लम्हे भर को रुका
اور کئی سوالات سوچتے ہوئے چل دیا۔ چند دن گزرے تو میرا تجسس بڑھنے لگا۔ میں یہ سوچتا کہ آخر یہ شخص کس مٹی سے بنا ہے۔ اسے نہ سردی محسوس ہوتی ہے اور نہ ہی تپتی ہوئی گرمی۔ طوفانوں اور بارشوں سے بے نیاز یہ شخص آخر کیوں اس طرح کی زندگی گزارتا تھا؟ اس سوال نے کئی بار میرے ذہن کو پریشان کیا۔ یہ غالباً فروری کی ایک صبح تھی، اتوار کا دن تھا اور آفس سے چھٹی تھی۔ میں صبح اٹھا، ناشتہ کر کے اخبار اٹھایا۔ شہ سرخیوں میں ایک خبر نے مجھے حیران کر دیا۔ اسی پلازے کی تصویر کے ساتھ یہ لکھا تھا کہ رات گئے خفیہ ایجنسیز کے چھاپے سے خطرناک غیر ملکی دہشت گرد گرفتار کر لیے گئے ہیں، جن کی تحویل سے بھاری مقدار میں اسلحہ و بارود بھی برآمد کیا گیا اور ملک کو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا۔ جیسے ہی یہ خبر میرے شعور کے دریچوں سے ٹکرائی، میرا دھیان اسی پاگل کی سمت گیا۔ دل کہنے لگا ہو نہ ہو اس شخص کا اس واقعے سے گہرا تعلق ہے۔ چند لمحے سوچنے کے بعد میں برق رفتاری سے اٹھا، کار نکالی اور پلازے کی جانب بڑھنے لگا۔ آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد جب میں اس جگہ پہنچا تو کیا دیکھا کہ سڑک کے اس حصے پر ایک بوری اور تھیلا پڑا ہے، جبکہ وہ شخص موجود نہیں۔ وہ دن اور آج کا دن میں اسے ہر جگہ تلاش کرتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ نہ جانے وہ کس ماں کا لال تھا، کس باپ کا لاڈلا، کس بہن کی آنکھ کا تارا، کس بھائی کا سہارا اور کس کے سر کا سایہ تھا جس نے اس پاک وطن کی حفاظت کی خاطر اپنی ہستی تک مٹا ڈالی۔ نہ جتایا، نہ اسے ایوارڈ ملا اور نہ ہی اس کے نام کے نعرے لگائے گئے اور نہ ہی اسے میڈیا پر دکھایا گیا۔ ناظرین گرامی، وہ شخص ہماری پاک فوج کا ایک گمنام ہیرو تھا۔ یہی وہ ہیرو ہوتے ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کا وجود قائم و دائم ہے۔ ایسی ہی ایک مثال کیپٹن قدیر کی ہے، جو آج سے 1 سال قبل ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں شہید ہوا۔ اس شخص کے قریب رہنے والے افراد اسے فرشتہ صفت انسان کہتے تھے۔ کیپٹن قدیر نے ملک و قوم کے لیے ایسے ایسے کارنامے سر انجام دیے جن کو سن کر انسان حیران رہ جاتا ہے۔ وطن کی مٹی سے کیپٹن قدیر کو اس قدر پیار تھا کہ اس نے اپنی ذات کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس مٹی کی سربلندی کی خاطر جان دے دی۔ کیپٹن قدیر کا تعلق ایک بہت بڑے زمیندار گھرانے سے تھا۔ اس کی ذاتی ملکیت میں 300 ایکڑ کی زمین بھی تھی۔ یہ بات درست ہے کہ کیپٹن قدیر سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوا۔ وہ چاہتا تو عیاشی کی زندگی گزار سکتا تھا، تاہم جذبہ حب الوطنی نے اسے ایسا کرنے سے روک دیا اور جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اس نے پاک فوج میں بھرتی ہونے کا ارادہ کیا۔ یہ بات کیپٹن قدیر کے رشتہ داروں تک پہنچی تو کئی طرح کے جملے سننے کو ملے، لیکن کیپٹن قدیر ایک ہی جملہ کہہ کر سب کو خاموش کروا دیتا کہ وہ وطن کی حفاظت کی خاطر فوج میں جانا چاہتا ہے۔ وہ اپنا تن من دھن ملک کے لیے قربان کرنا چاہتا ہے۔ یوں کیپٹن قدیر نے فوج کی دنیا میں قدم رکھا۔ چند ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد اسے ترقی ملنا شروع ہو گئی۔ جذبے اور ذہنی صلاحیت کو دیکھتے ہوئے چند سینئر افسران نے کیپٹن قدیر کو ملٹری انٹیلیجنس کے محکمے میں بطور کیپٹن تعینات کرنے کا فیصلہ کیا۔ یوں ملت کے اس جانباز کو کیپٹن کے عہدے پر ترقی دے دی گئی۔ چند ماہ گزرنے کے بعد افسران نے اسے ایک خفیہ مشن پر روانہ کیا۔ یہ مشن بلوچستان کے حساس علاقہ جات میں مکمل کیا جانا تھا۔ ہدایات کے مطابق کیپٹن قدیر نے راہ کا نیٹ ورک ڈھونڈ کر اسے تباہ کرنا تھا۔ کیپٹن قدیر الاٹ کردہ علاقے میں پہنچا۔ حالات کا جائزہ لے کر اس نے اپنے کام کا آغاز کیا۔ وہ دن بھر پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے گر آزماتا، لیکن اسے کامیابی نہ ہوئی۔ ایک رات اس جنونی شخص کے ذہن میں عجیب ترکیب آئی۔ وطن کی محبت میں کیپٹن کے عہدے پر فائز قدیر نامی شخص نے تمام حدیں پار کر دی۔ اگلی صبح وہ ایک فقیر کے روپ میں کوڑا چننے لگا۔ یہ شخص 3 سال تک اسی روپ میں بلوچستان کے مختلف شہروں میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دی۔ اس دوران کیپٹن قدیر نے کئی اہم معلومات ہیڈ کوارٹرز تک پہنچائی، تاہم اس کا اصل مقصد اس وقت پورا ہوا جب کیپٹن قدیر راہ کے ایک خطرناک نیٹ ورک تک پہنچ گیا۔ اس نیٹ ورک کا سرگنا اور لیڈر کلبھوشن یادو تھا۔ جی ہاں دوستو، کلبھوشن جیسے عالمی دہشت گرد کو پکڑنے میں سب سے اہم کردار کیپٹن قدیر نے ہی ادا کیا۔ آج بلوچستان میں امن کی فضا قائم ہے اور یہ سب کیپٹن قدیر کی انتھک محنت، وطن سے محبت اور دھرتی پر جان قربان کرنے جیسے جذبے کی بدولت ہی ممکن ہو سکا۔ کس طرح کیپٹن قدیر 3 سال تک کوڑا چننے والا عام شخص بنا رہا، ایسے لوگ عام انسان ہرگز نہیں ہوتے۔ انہیں فرشتہ صفت کہنا بیجا نہ ہوگا۔ بحیثیت قوم ہمیں اپنی فوج پر فخر ہے۔ دنیا کی اقوام انہی کارناموں کی بدولت افواج پاکستان کو بہترین افواج کی لسٹ میں شامل کرتی ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں افواج پاکستان کے کہ جن کی وجہ سے آج اس دھرتی کی جانب میلی آنکھ سے کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ وطن کے سپوتوں، شہیدوں اور غازیوں کو سلام۔
वतन की मट्टी गवाह रहना कि वतन की खातिर हमने कैसे कैसे शहजादे कुर्बान कर दिए। अल्लाह पाक पाकिस्तान को रहती दुनिया तक मतलब कि आर्मी को सैल्यूट करना चाहिए यार। 3 साल हाँ, हम कभी होता है ना कि हम देखते हैं कि ऐसा है हाथ पाँव सही है, बिल्कुल हैंडसम भी है, लेकिन वो कचरा उठा रहा है, क्या पता वो भी हो। यार बहुत ही शॉकिंग था। 3 साल, मैं समझे 15 दिन का मिशन होगा, ये 20 डेज का ज्यादा से ज्यादा। 3 साल का मिशन यार, 3 साल कचरा उठाने वाला बन के रहा वो। मतलब कि वो और वो था, वो रिच भी था, वो बहुत रिच भी था, लेकिन फिर भी उसने अपनी मतलब ड्यूटी, अपनी कंट्री के लिए ड्यूटी निभाई और ये काम किए। बहुत ही प्राउड मोमेंट की बात है। पहला वाला तो वो इन्फॉर्मेशन नहीं है कि पहला वाला कौन था, कि वो गुमनाम ही रहा। इनकी मतलब कि डेथ हो गई है, तो उसके बाद शायद बताया हो। और यार बहुत ही शॉकिंग था 3 साल, और बहुत ही मतलब कि आर्मी को सैल्यूट करना चाहिए कि किसी की भी आर्मी हो, पाकिस्तान की हो, इंडिया की हो, नेपाल की हो, या फिर अमेरिका की हो, किसी की भी हो, सैल्यूट करना चाहिए। क्योंकि आर्मी अपने मतलब कि देश के लिए जान भी दे देती है, ऐसी ऐसी चीज़ें कर जाती है जो आम इंसान के लिए इम्पॉसिबल होता है। और उनकी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में था, जाके ये वीडियो उधर भी देख लेना। उनको भी सब्सक्राइब लाजमी कर देना, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी। और इनका बोलने का स्टाइल मुझे बहुत पसंद आया ना, इनका बोलने का स्टाइल बहुत ही अच्छा है, स्टोरी टेलिंग का स्टाइल बहुत अच्छा है। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।